वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत व तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए और मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खैर व आफियत से रहें। तो दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट और आप देख रहे हैं हॉरर स्टोरीज़ विद आगा। तो दोस्तों, आज की स्टोरी बगैर वक्त जाए कि शुरू करते हैं। दिसंबर की सर्द तरीन रात थी कि वो अचानक उठा और अपने बेड पर बैठ गया। इसको कुछ ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे कोई इसके आस-पास ही मौजूद है, मगर इसने वहम समझकर झुटक दिया, क्योंकि वो डरा ना था और ना ही वो ऐसे वहमो ख्याल को कभी सोचता था। वो एक संग, स्मार्ट और हार्ट किस्म का लड़का था। इसकी बहादुरी के चर्चे पूरे गांव में मशहूर थे। वो बहुत बहादुर था। रात के किसी भी पहर वो किसी भी काम से कहीं भी जा सकता था, और अक्सर ऐसा होता रहा था कि इसे साथ वाले गांव में रात को कोई काम होता तो वो चला जाता था। वो बिल्कुल भी नहीं डरता था। इसके बचपन से लेकर जवानी तक इसे कोई भी चीज़ नज़र ना आई थी, मगर वो बचपन से लेकर जवानी तक ही चुड़ैलों के साथ खेला था, क्योंकि इसके पैदा होने के चंद दिन बाद ही इसकी माँ इस दुनिया के हालात का मुकाबला करने के लिए इसे हमेशा के लिए छोड़कर जा चुकी थी। वो अभी बहुत छोटा था, जिसे अभी किसी के सहारे की ज़रूरत थी। चंद दिन का बच्चा क्या होता है और क्या कर सकता है। अभी तो इसने अपनी माँ का चेहरा पहचाना भी ना था और ना ही इसे ये पता था कि मैं कहाँ हूँ। बस कुछ दिनों बाद माँ से नाता टूटते ही वो अपनी दादी की गोद में जा लेटा, और इसकी दादी ने हमेशा से इसे लाड प्यार से रखा था, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत बच्चा था और इसकी आदतें भी इसकी खूबसूरती की निशानी थी। आज तक इसने मोहल्ले में कोई ऐसा काम नहीं किया था जिससे किसी को कोई शिकायत हो। बचपन से दादी के गोद में खेलते हुए वो जवानी में कदम रख चुका था, और अब अकेला ही वो अपने ही कमरे में अपने हेड की रौनक था। एक हिम्मत, एक बहुत बड़ा घर, और इस घर में एक बहुत बड़ा पीपल का दरख्त, जिस पर वो अक्सर चढ़कर खेलता था और जिसके साथ एक मोटी मजबूत रस्सी का झूला भी बांधा हुआ था, और इसी दरख्त की छांव में वो खेलते खेलते जवान हुआ था। उनसे अक्सर ऐसा महसूस होता था कि वो इसको कोई झूले दे रहा है और इसके झूले की रस्सी खुद ब खुद ही हरकत कर रही है। वो परेशान हो जाता था कि मैंने तो खुद झूला झुलाया नहीं, फिर कैसे झूलने लग जाता है। इसे पता ही न चला था कि वो कब जवान हो चुका है। इसके जज्बात मचलते थे और वो अक्सर अपने कमरे में रोमांटिक गाने लगाकर साथ साथ गाया करता था। आज भी हस्बे मामूल अपने कमरे में लेटा हुआ था, न जाने किन सोचों में गुम था, या इसे अपना बचपन याद आ रहा था। लेकिन आज न जाने इसको क्यों अपने घर से, अपने कमरे से डर लगने लगा। वो खुद भी हैरान था कि इसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। वो क्यों डर रहा है, क्यों इसकी ऐसी हालत हो गई है, हालांकि इससे कबल इसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। इसके बावजूद इसने अपने ऊपर छाए हुए खौफ को कम किया, बेड से पैर नीचे ज़मीन पर रखा और जूता पहनते ही बाहर सेन की तरफ जाने का इरादा कर लिया। और जब दरवाज़ा खोला तो बाहर सेन में धुंध का राज था। इसने एक नज़र आसमान की तरफ डाली, फिर वो कमरे से बाहर निकल गया, लेकिन इसका ध्यान फिर से इस तरफ चला गया जिसको वो भूलना चाहता था। इसको ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई इसके साथ साथ चल रहा है। वो परेशान हो रहा था कि खुदा खैर करे, इसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, वो क्यों डर रहा है। इसने इधर उधर देखकर अपना वहम समझकर ख्याल को दिल से निकाल दिया, लेकिन फिर भी वो मुतमईन ना था। शायद इसे किसी की मौजूदगी का एहसास हो रहा था। बाहर सहन में लगे दरख्त से इसको सबसे ज़्यादा खौफ आ रहा था। इस दरख्त का तना इसको बहुत बड़ा अफरीत दिखाई दे रहा था। वो हिम्मत करके वॉशरूम में गया। वहाँ भी वो अपने दिल की कैफियत के बारे में सोचता रहा, और जब वो वहाँ से निकलकर दोबारा अपने कमरे की तरफ जाने लगा तो एक बार फिर इसने अपने लॉन की तरफ देखा, इस दरख्त की तरफ देखा जो इसको वहशत में डूबा हुआ दिखाई दे रहा था।
بمشکل وہ واپس اپنے کمرے کے دروازے تک آیا اور اپنے بیڈ کی طرف نظر گئی تو اس کی خاموش سی چیخ اس کے حلق میں دب کر رہ گئی تھی۔ اس کو بیڈ پر ایک دلہن بیٹھی ہوئی دکھائی دی جو اس کے ہی کمبل میں پاؤں کر کے گھونگھٹ اوڑھ کر نظریں جھکائے ہوئے اسی کا ویٹ کر رہی تھی۔ اس نے اپنے بیڈ پر یہ منظر دیکھا تو وہ اپنی ہی جگہ پر ساکت ہو گیا۔ اتنی سردی ہونے کے باوجود بھی اس کا جسم پسینے میں بھیگ سا گیا۔ ڈر اس کی رگوں میں سرید کرتا چلا گیا۔ سامنے اس کے بیڈ پر بیٹھی ہوئی دلہن اس کا وہم نہ تھی، حقیقت تھی۔ وہ جاگتی آنکھوں سے اس کو دیکھ رہا تھا اور اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، یہ کون ہے اور کیسے یہاں آن پہنچی۔ ک- ک- کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کی زبان بالکل اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس کے ایسے الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کر بکھر رہے تھے اور اس سے زیادہ کچھ نہ کہہ پایا، اور اس کے پورے جسم سے پسینہ ایسے گر رہا تھا جیسے وہ ابھی نہا کر آیا ہو۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ وہ دھیرے دھیرے اپنے قدموں کو پیچھے ہٹانے لگا۔ وہ باہر دوڑنا چاہتا تھا مگر اس لڑکی نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ جیسے تھی ویسے ہی بیٹھی رہی۔ اس کو بہت غصہ آیا اور ڈر کے مارے اس کے جسم پر کپ کپی تاری تھی۔ جواب نہ پا کر اس کو غصہ آنے لگا۔ پھر اس کو خیال آیا کہ ہو سکتا ہے وہ کہیں سے بھاگ کر آئی ہو اور میرا کمرہ کھلا دیکھ کر اندر چلی آئی ہو۔ اس نے دروازے کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ اس کے ہاتھ کو ایک کرنٹ سا لگا۔ اس نے اپنے ہاتھ کو واپس کھینچ لیا تو اس کو پتہ چل چکا تھا کہ یہ کوئی انسانی دلہن نہیں ہے، یہ میرے ساتھ کچھ کرنے والی ہے۔ اس کی کیفیت ایسی تھی کہ اس کا دل ابھی پھٹ جائے گا، اور اس کے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ اس نے باہر جانے کے لیے قدم واپس موڑے ہی تھے کہ وہ دلہن اس کے سامنے کھڑی ہو گئی اور ایک شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ اس سے بولی، کہاں جا رہے ہو؟ اس کی آواز میں ایک دہشت تھی اور اس کی شکل خوفناک چڑیل کی سی ہونے لگی۔ وہ چیخ کر رہ گیا، ایک یہ اکیلا ہی اس کے مقابلے میں خود کو ہارتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ اچانک اس چڑیل کا ہاتھ سامنے آیا اور اس کے ناخن بڑھنے لگے۔ یہ دیکھ کر تو اس کو اپنی موت قریب آتی ہوئی نظر آنے لگی۔ یہ کیا کر رہی ہیں؟ آپ ہو کون جو میرے ساتھ اس طرح کا سلوک کر رہی ہیں؟ کیا چاہتی ہیں آپ؟ پلیز خدا کے لیے مجھے چھوڑ دیں۔ وہ اس کے ہاتھ جوڑے کھڑا تھا۔ پھر اس دلہن نے گھونگھٹ ہٹا کر اپنا اصل روپ دکھایا۔ شاید یہ بھی اس کا اصل روپ نہ تھا، جسے دیکھ کر تو وہ ایک دم پیچھے کی طرف بھاگا، دیوار کے ساتھ ٹکرا گیا اور نیچے زمین پر بہت بری طرح گرا، اور گرتے ہی بے ہوشی چھا گئی۔ کچھ پل کے لیے وہ بے ہوش رہا اور پھر جب ہوش آیا تو وہاں پر کچھ نہ تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر اپنا ایک وہم سمجھ کر خود کو ریلیکس کیا اور وہ اپنے بیڈ کو اچھی طرح جھاڑ کر کمبل لپیٹ کر سو گیا۔